अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अभी के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इंटरपोल के ज़रिए जो मुजरमान हैं किस लेवल के और किन कैटेगरीज़ के जो मुल्ज़मान हैं उन तक रसाई हासिल की जा सकती है। उन तक रसाई हासिल करने के लिए इंटरपोल को इस्तेमाल करने की इजाज़त के लिए किस तरीके से प्रोसीजर्स जो है वो अडॉप्ट किया जाता है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको ये बताती चलूँ कि जो भी मुजरमान इंटरनेशनली हमें रिक्वायर्ड हों, जिन तक हम इंटरपोल के ज़रिए रसाई हासिल करना चाहते हों, उन को रसाई हासिल करने के लिए कुछ नोटिसेस जो हैं वो जारी किए जाते हैं। और वो जो नोटिसेस हैं उनकी 5 इकसाम हैं जो कि नेशनली अडॉप्ट की जा सकती हैं। उनमें सबसे पहले जो है वो रेड नोटिस, फिर येलो नोटिस, ब्लू नोटिस, ग्रीन नोटिस और ब्लैक नोटिस जो है वो अ, जारी किया जाता है। ये जो तमाम नोटिसेस हैं, इन हर एक नोटिसेस के लिए एक फॉर्म डेवलप किया गया है जो कि इंटरपोल से ही हासिल किया जा सकता है। और उस फॉर्म को सबमिट करने के को फिल करने के बाद उसकी तमाम रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के बाद एक खसूसी तरीक़ेकार के ज़रिए उसे इंटरपोल के हेड ऑफ़िस तक पहुंचाया जाता है। तो अभी इन तमाम इस वीडियो में मैं आपको इन तमाम नोटिसेस को अ, अम, जारी करने की रिक्वायरमेंट्स भी आपको बताऊंगी। और उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हर नोटिस किस तरह के मुजरमान को एक्सेस करने के लिए जो है वो जारी किया जाता है। इसके साथ 3 और नोटिस हैं जो कि स्पेशल नोटिसेस कहलाते हैं, जो कि अलर्ट या वार्निंग के ज़मरे में आते हैं। उनमें यूएन स्पेशल नोटिस, ऑरेंज नोटिस और पर्पल नोटिस शामिल हैं। तो उनकी तफसील भी मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले उन 5 नोटिसेस की बात कर ली जाए जो कि पाकिस्तान में जारी किए जा सकते हैं अपने मुल्ज़मान को रसाई हासिल करने के लिए। जो सबसे पहला नोटिस है वो है रेड नोटिस। रेड नोटिस जो है उसको जारी करने का मकसद ये होता है कि कोई जो एक वांटेड पर्सन है जो किसी भी पुलिस को या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को रिक्वायर्ड है उसको अरेस्ट करना, उसको उसकी जो मूवमेंट है किसी दूसरे मुल्क में उसको रिस्ट्रिक्शन करना, उसको स्टॉप करना, ताकि उसके ऊपर जो कानूनी कार्रवाई है वो पूरी की जा सके और उसे अरेस्ट करके पाकिस्तान में वापस लाया जा सके। इसकी कुछ खसूसी रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे कि इसके लिए एक रेड फॉर्म जो एप्लीकेशन फॉर्म है रेड नोटिस के लिए वो फिल करना ज़रूरी है। और उसके साथ जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर, जिसको अमूमन हम डीपीओ कहते हैं, डीपीओ साहब ये जो फॉर्म है ये फिल करते हैं। उसके बाद जो है एक नोटिस है जिसको येलो नोटिस कहा जाता है। और येलो नोटिस को जारी करने का बुनियादी मकसद जो है वो किसी मिसिंग पर्सन को लोकेट करना या किसी ऐसे पर्सन को आइडेंटिफाई करना जो खुद को पहचान ना पा रहा हो, लेकिन वो है तो अक्यूज्ड, लेकिन या तो किसी अक्यूज्ड को लोकेट किया जा रहा है या फिर कोई ऐसा अक्यूज्ड जो कि लोकेट हो चुका है लेकिन वो खुद को पहचान नहीं पा रहा। फिर एक और नोटिस है जिसे ब्लू नोटिस कहा जाता है। और ये जो ब्लू नोटिस है इसमें ये रिक्वेस्ट की जाती है कि हम किसी भी इन्वेस्टिगेशन के लिए दरकार शख्स को, क्रिमिनल रिकॉर्ड याफ्ता शख्स जो कि इन्वेस्टिगेशन के लिए रिक्वायर्ड है, उसकी इंफॉर्मेशन को हासिल करना, उसे लोकेट करना या उसे आइडेंटिफाई करने के लिए ये जो ब्लू नोटिस है इसे जारी किया जाता है। और इसका भी रिक्वेस्ट फॉर्म है। इन पांचों नोटिसेस की तफसील के बाद कि इनको किस लिए जारी किया जाता है मैं इसकी रिक्वायरमेंट भी बता दूंगी। और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ये जो नोटिसेस हैं इनको अप्रूव कराने और इंटरपोल तक पहुंचाने का तरीक़ेकार क्या है। तो व्यूअर्स, इसके बाद जो नोटिस आता है वो है ग्रीन नोटिस।
ग्रीन नोटिस जो है वो इसलिए जारी किया जाता है कि एक किसी भी जो क्रिमिनल रिकॉर्ड याफ्ता शख्स है उसकी जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हैं उसके बारे में वार्निंग जारी की जा सके, ताकि जो इंटरपोल सिस्टम में उसको अपडेट किया जा सके, और जो तमाम मेंबर ममालिक हैं जो कि इंटरपोल को इस्तेमाल कर रहे हैं उन सबको ये मौजूद हो कि ये जो शख्स है जो कि एक सस्पिशियस शख्स है या मशकूक शख्स है, उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो कुछ मशकूक किस्म की एक्टिविटीज़ में मुलव्वस है, और इंटरपोल के ज़रिए तमाम मेंबर ममालिक को ये इतला दी जाती है, ये वार्निंग दी जाती है कि इसकी ये जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हैं इस पे नज़र रखी जा सके। फिर एक और नोटिस है जो फोर्थ नोटिस है, जिसे हम ब्लैक नोटिस भी कहते हैं। जो ब्लैक नोटिस है वो एक ब्लैक से ही जैसे ज़ाहिर होता है कि वो डेड बॉडीज़ की शनाख्त के लिए जारी किया जाता है, और उसमें जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसके फॉर्म के साथ जो फिल करने के लिए वो ये हैं कि लाश कैसे मिली है और मौत का वक्त क्या है, मौत की वजूहात क्या हैं, शनाख्ती अलामात क्या हैं, और ये जो जिस शख्स की डेड बॉडी है वो मर्द है औरत है, उसकी उम्र कितनी है, डेड बॉडी की अगर मौके पे ली गई जो तस्वीर है वो उस फॉर्म पे अटैच की जाती है, और अगर कोई दीगर मालूमात जो हैं उसकी शनाख्ती अलामात के साथ साथ जो दीगर मालूमात अगर कोई हों तो वो भी उसमें फ़िल कर दी जाती हैं। तो व्यूअर्स, अभी मैं आपको बताती हूँ कि ये जो तमाम नोटिसेस हैं इनके फॉर्म को कैसे फ़िल किया जाता है। रेड, येलो, ब्लू, ग्रीन और ब्लैक, ये जो तमाम नोटिसेस हैं इन तमाम नोटिसेस के लिए एक अलग से एक्सक्लूसिव फॉर्म जो है वो तैयार किया गया है, जिसे किसी भी डिस्ट्रिक्ट का जो डीपीओ है, जिसे डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कहा जाता है, वो उसे फ़िल करता है, और उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं ख़ुसूसी तौर पर वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। सबसे पहले तो उसको जो फ़िल करेगा वो डीपीओ होगा, और उसमें जो ख़ुसूसी तौर पे तहरीर करनी है वो जो अक्यूज़्ड है, जो मतलूबा शख्स है, उसकी तारीख़ पैदाइश, उस पर जो एफआईआर दर्ज की गई है उसकी कॉपी, और वो जो कॉपी है, कॉपी के साथ साथ उसकी ट्रांसलेशन, जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है वो देना भी ज़रूरी है। फिर उसके साथ एक और जो चीज़ है जो कि रेड, येलो, ब्लू और ग्रीन नोटिस के लिए ज़रूरी है, वो ये कि वो जो स्टेटमेंट ऑफ विटनेसेस, यानी कि जो गवाहान हैं उनके बयान जो सेक्शन 161 सीआरपीसी के तहत लिए जाते हैं, उन बयान की कॉपी लगाना ज़रूरी है, और अगर वो बयान उर्दू में लिए गए हैं तो उनकी इंग्लिश ट्रांसलेशन भी साथ होना ज़रूरी है। फिर उसके बाद इन तमाम नोटिसेस के लिए केस समरी जो है वो तैयार करना ज़रूरी है और उसके साथ अटैच करना ज़रूरी है, और ये भी इम्पॉर्टेंट है कि जो केस समरी है वो डे टू डे, डेट वाइज और इंग्लिश में जो है वो तैयार की जा सके। फिर जो अरेस्ट वारंट है वो जो मुतल्लिका अदालत जिसे जारी करती है, दफ़ा 204 सीआरपीसी का जो अरेस्ट वारंट होता है, उस वारंट की कॉपी भी इस फॉर्म के साथ रेड, येलो, ग्रीन, ब्लू, इन तमाम नोटिसेस के साथ जो वारंट है उसकी कॉपी लगाना भी ज़रूरी है। फिर उसके साथ साथ जो अखबार इश्तिहार है, क्योंकि एक जो मुजरिम है वो इश्तिहारी करार दे दिया गया है, तो दफ़ा 87 और 204 के तहत ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत जो अखबार इश्तिहार किसी अदालत की ऑर्डर के ऊपर पब्लिश किया गया है, उसकी कॉपी भी इसमें लगाना ज़रूरी है। और यहाँ फिर मैं आपको बताती चलूँ कि अगर अखबार इश्तिहार उर्दू में दिया गया है तो उसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन भी साथ अटैच करना ज़रूरी है। फिर उसके साथ साथ जो 512 सीआरपीसी है, सेक्शन 512 सीआरपीसी का जो वारंट है वो अदालत की तरफ से जारी शुदा वारंट, उसकी कॉपी भी साथ लगाना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इसके साथ अटैच करनी है वो ये है
کہ جو اکیوز شخص ہے اس کی شناختی جو ہے وہ علامات، اس کا CNIC کی کاپی یا CNIC کا نمبر، ان تمام چیزوں میں سے جو بھی موجود ہے وہ ساتھ اٹیچ کرنا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ اس کی تصویر اور ٹریول ہسٹری، کہ وہ جو ٹریول ہسٹری ہے وہ پاکستان سے کس ملک میں گیا ہے، اس کے بعد کس ملک میں گیا ہے، اور ابھی جو ہے لیٹسٹ انفارمیشن کے مطابق وہ کس ملک میں جو اکیوز پرسن ہے وہ موجود ہے۔ پھر یہ تمام تفصیل بتانا بھی ضروری ہے کہ وہ ٹریول ہسٹری کے اکیوز پرسن کی پچھلے جو اکیوزڈ کا اس کا سارا ٹنور ہے، اس میں وہ کون کون سے ممالک میں رہا ہے یا جا چکا ہے اور اب کہاں موجود ہے۔ تو ویورز، ریڈ، یلو، بلو اور گرین نوٹسز کے لیے یہ جو تمام ریکوائرمنٹس ہیں یہ بہت ضروری ہیں کہ ان کے مجوزہ فارم کے ساتھ یہ جو ریکوائرمنٹس ہیں یہ پوری کی جا سکیں۔ اور بلیک نوٹس کے لیے یہ ضروری ہے کہ کیونکہ اس میں جو ہے ایک ڈیڈ باڈی ہے نا، کہ ہمیں ڈیڈ باڈی کے بارے میں جو ہمارے پاس موجود ہے ہم اس کے بارے میں کوئی تفصیل جاننا چاہ رہے ہیں، دوسرے ممبر ممالک سے یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ڈیڈ باڈی ہے اس کا کوئی ریکارڈ ان کے ملک میں موجود ہے تو وہ ہمیں دیں۔ تو اس کے لیے یہ فارم جو ہے DPO صاحب جو اپلیکیشن فارم لگائیں گے بلیک نوٹس کے لیے، اس میں یہ لکھنا ضروری ہے کہ لاش کیسے ملی ہے، موت کا جو اندازاً وقت ہے یا دن ہے وہ کیا ہے، اس کی جو ظاہری وجوہات کیا ہیں، شناختی علامت کیا ہے، مرد ہے، عورت ہے، عمر کتنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی شناختی علامات جیسے دانت یا کوئی جو تصویر ہے وہ بھی اس کے ساتھ اٹیچ کرنا ضروری ہے، اور کوئی اور اگر معلومات مل سکتی ہیں اس ڈیڈ باڈی کی تو وہ بھی ساتھ اٹیچ کرنا ضروری ہے۔ اور یہاں پھر میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو ساری تفصیل ہیں یہ انگلش میں لکھی جائیں گی۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو جب نوٹسز تیار ہو جاتے ہیں تو ان کو انٹرپول تک کیسے پہنچایا جاتا ہے اور اس کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے۔ ان نوٹسز کو جب انٹرپول تک پہنچایا جاتا ہے تو سب سے پہلے جو DPO صاحب ہیں یعنی کہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہیں، وہ اس فارم کو چاہے نوٹس کوئی بھی ہو فل کر کے جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے وارننگ نوٹسز بھی ہیں جو کہ اورنج اور پرپل کلر کے ہوتے ہیں، ان کی بھی میں آپ کو تفصیل بتاتی چلوں۔ جو اورنج نوٹس ہے اسے پبلشڈ کیا جاتا ہے عوامی ویلفیئر کے لیے، اور انٹرپول کو یہ ریکویسٹ بھیجی جاتی ہے مخصوص اپلیکیشن فارم کے اوپر کہ کوئی شخص کسی ایونٹ میں یا کسی بھی طریقے سے پبلک کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے اور عوامی طور پر کسی شخص کے کسی ایونٹ میں شمولیت یا اس کو کسی ایونٹ کو استعمال کرتے ہوئے وہ عوامی طور پر خطرے کا باعث بن سکتا ہے، تو یہ اورنج نوٹس ہے جو ایشو کیا جاتا ہے۔ اس میں کسی FIR کی یا دوسری ریکوائرمنٹس کی ضرورت نہیں ہوتی، اس میں صرف روٹ آف ریکویسٹ ہے، وہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گی کہ یہ ریکویسٹ جو ہے یہ انٹرپول تک کیسے پہنچائی جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایک پرپل نوٹس ہے، اور یہ پرپل نوٹس جو ہے یہ بھی وارننگ ہے ایک طریقے سے، اور یہ وارننگ یہ ہے کہ کوئی آفینڈر یا گروپ آف آفینڈرز جو ہیں وہ کسی کنسیلمنٹ میتھڈ کے ذریعے کسی ملک تک جو ہیں وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، ملکی سلامتی کے لیے خطرہ ہو سکتے ہیں، یا پھر اس پرپل نوٹس کے ذریعے ایک ریکویسٹ موو کی جاتی ہے تاکہ وہ جرائم کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے دوسرے ممالک سے انٹرپول سے اسسٹنس حاصل کر سکیں۔ اب میں یہ جو تمام نوٹسز ہیں ان کا روٹ آف ریکویسٹ آپ کو بتا دیتی ہوں کہ سب سے پہلے جو DPO صاحب ہیں جو کہ یا پھر اگر وہ پولیس نہیں ہے اور کوئی اور لا انفورسمنٹ ایجنسی ہے تو پھر آفیسر انچارج جو کہ DPO لیول کا ہوگا، وہ جو مجوزہ فارم ہے اس کو فل کر کے IG پولیس صاحب کو بھیج دے گا۔ IG پولیس آپ کو پتہ ہے کہ وہ صوبے کی پولیس کا سربراہ ہوتا ہے،
تو جو آئی جی صاحب ہیں وہ اس فارم کی جانچ پڑتال کے بعد اسے ہوم ڈپارٹمنٹ میں بھیج دیں گے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ بھی جیسے آپ سب جانتے ہیں کہ یہ ایک صوبائی محکمہ ہے، اور صوبائی حکومت کا جو اوورسیز کو دیکھنے کا ادارہ ہے اسے ہوم ڈپارٹمنٹ کہا جاتا ہے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ بھی اس کو اپروو کر کے اس کے اوپر اپنی جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں، فارمیلٹیز ہیں، اس کو پورا کرنے کے بعد منسٹری آف انٹیریئر اسلام آباد کو وہ جو نوٹس ہیں وہ بھیج دیتے ہیں، اور منسٹری آف جو انٹیریئر ہے، منسٹری آف انٹیریئر وہ اسے اپروو کر کے جو ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر اسلام آباد ہے، یعنی کہ ڈی جی ایف آئی اے جو کہ انٹرپول کے سربراہ کا بھی کردار ادا کر رہے ہیں، اس کی بھی رولز اینڈ رسپانسبلٹیز جو ہیں وہ نبھا رہے ہیں، ان تک یہ جو نوٹسز ہیں یہ بھیج دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ جو انٹرپول ہے وہ انفارمیشن کو ایکسیس کرتا ہے، اور ایکسیس کرنے کے بعد اسی جو طریقے کو فالو کرتے ہوئے جو ڈی جی ایف آئی اے ہیں وہ منسٹری آف انٹیریئر، پھر ہوم ڈپارٹمنٹ، پھر آئی جی، اور پھر ڈی پی او تک یہ جو انفارمیشن ہے یہ پہنچ جاتی ہے، اور جرائم تک جو ہے جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے مجرموں تک رسائی حاصل کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک انٹرنیشنل نوٹس ہے انٹرپول پہ، جسے یو این اسپیشل نوٹس کہا جاتا ہے، اور یہ اقوام متحدہ جاری کرتا ہے، اور اس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ تمام ممبر ممالک کو یہ بتانا ہے کہ کوئی شخص یا کوئی ادارہ یا کوئی ایک مخصوص علاقہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے زیر انتظام ہے، اور یہ جو ریکویسٹ ہے یہ یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے آتی ہے، اور انٹرپول کا جو انٹرنیشنل سیکریٹریٹ جرنل ہے جو کہ لیون فرانس میں واقع ہے وہاں سے ایشو کیا جاتا ہے۔ تو ویورز، آپ سب جان چکے ہوں گے کہ انٹرپول کس طریقے سے کام کرتا ہے، وہاں انفارمیشن کی ایکسیس کس طریقے سے لی جا سکتی ہے، اور جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے انٹرپول کا ادارہ اور اس کے جو تمام ممالک کی یونٹی ہے وہ کس طریقے سے انٹرنیشنل کرائم کو کم کرنے کے لیے، مجرمان تک رسائی حاصل کرنے کے لیے، انٹرنیشنل سیکیورٹی کے لیے کس طرح سے کوشش کر رہے ہیں۔ ویورز، مجھ سے آپ سب رابطے میں ہیں، جو میری انٹرنیشنل ہیلپ لائن ہے وہ آپ سب کو معلوم ہے، آپ اس پہ سیل فون پہ کال کے ذریعے، واٹس ایپ پہ کال کے ذریعے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو ای میل کے ذریعے بھی اپنا سوال مجھے بھیج سکتے ہیں۔ ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہیے، میرے چینل کو دیکھتے رہیے، اور لیٹسٹ انفارمیشن جو کہ قانونی اہمیت کی حامل ہے، آسان زبان اور آسان انداز میں آپ سیکھ سکتے ہیں۔